अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। तो मुझे अपनी फैमिली के साथ सफ़र पर जाने का इत्तेफाक हुआ और मैंने जो इतनी प्यारी कुदरत के मनाज़िर की वीडियो सुनाई थी वो आप देखिए, लुत्फ़अंदोज़ होइए। इंशाल्लाह आपको ज़रूर अच्छे लगेंगी, तो इसको लाइक और शेयर भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस आपको मिल सके और मैं करूँगी आपके साथ ढेर सारी बातें। और मेरी इन बातों का जवाब आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो डियर लिसनर, हमारे प्यारे अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये हदीस मुबारक में बताया है कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अपने इखलाक में बेहतरीन हो। तो खुदा के लिए अपना इखलाक बेहतरीन कर लें। ये नहीं ऊपर ऊपर से, दिल से अपने इखलाक को बेहतरीन कर लें। किसी की बुराई मत कीजिए, चुगली मत कीजिए, किसी पर बोहतान मत बांधिए। ये सब जो हैं ये गैर इखलाकी चीज़ें हैं। और जितना हो सकता है खुदारा जलन और हसद जैसी बीमारी से अपने आप को दूर रखें। यकीन करें ये ऐसी बलाएं हैं दोनों चीज़ें कि जो अपने ऊपर इन चीज़ों को सवार कर लेता है ना, बस फिर वो तो दूसरों का काम ख़राब किए बगैर उसको चैन नहीं मिलता। तो खुदा के लिए रश्क करना सीखें। जब आप किसी की चीज़ देखते हैं, किसी को खुश देखते हैं, तो उससे जलन हसद मत कीजिए, बल्कि अल्लाह से दुआ कीजिए कि आप दुआ तो कर सकते हैं ना, अल्लाह ताला सबकी सुनता है कि अल्लाह मुझे भी इससे ज़्यादा अता कर। अल्लाह के तो हाँ किसी चीज़ की कमी नहीं है, वो बेशुमार अता कर सकता है। तो आप मांगिए, खुल कर मांगिए, जितना उससे ज़्यादा मांगिए। जो आप देखते हैं किसी के पास, अल्लाह ताला देने वाला है, लेकिन खुदा के लिए जलन हसद से अपने आप को बचा लें। अच्छा डियर लिसनर्स, ये बात तो आप सभी मानेंगे कि जलन और हसद छुपाए नहीं छुपती, उसका पता लग जाता है शक्ल देखकर। अच्छा, एक और हदीस है जिसमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरे उम्मती में हर बुराई हो सकती है पर दो बुराइयां नहीं हो सकती। उनमें से एक है कि वो कभी झूठ नहीं बोल सकता और दूसरा ये कि वो धोखा नहीं दे सकता। तो आप देख ही सकते हैं कि ये दो बुराइयां भी आजकल पीक पर हैं। इन्हीं से ही ये आगे मज़ीद जो हैं वो बुराइयां जो हैं वो फैलती जा रही हैं, ऐसे वबा की तरह। जैसे एक बीमारी नहीं वबा बनकर फैल जाती है, उसी तरह ये फैली जा रहे हैं। तो डियर लिसनर्स, आप महज एक दफ़ा सच बोलने की कोशिश तो कीजिए। काइंडली, आपको अगर रुसवाई का डर है तो आपको अल्लाह और उसके रसूल के सामने रुसवाई से डर नहीं लगता। आप कैसे ये सोच सकते हैं कि आपके झूठ को तर्क करने पर और सच्चाई को अपनाने पर अल्लाह और उसके रसूल आपका साथ नहीं देंगे? वो आपका साथ मुकम्मल देंगे। आप एक दफ़ा सच तो बोलिए। सिर्फ एक सच ऐसी चीज़ है जिसमें इतनी ताकत है जो तमाम बुराइयों को आपसे दूर कर देती है। और हाँ, अगर आप नहीं बोलना चाहते सच, चलें आप नहीं बोल सकते, आप नहीं एक्सेप्ट कर सकते कि आपने ये झूठ बोला है, तो आप अल्लाह के हाँ गिरा कर सच्ची तौबा तो कर सकते हैं ना। और उस दिन से ये इरादा तो कर सकते हैं ना कि अब मैं झूठ नहीं बोलूँगा। चलो पीछे तो जो हुआ सो हुआ, अल्लाह ताला उसका पर्दा रखे, अल्लाह से माफ़ी मांगिए, सच्ची तौबा कीजिए। तो क्यों अल्लाह आपका जो है वो पर्दापोशी नहीं करेगा? अल्लाह आपकी पर्दापोशी करेगा। और आगे आप ये सच्ची तौबा के बाद कोशिश करें कि आप कभी झूठ मत बोलें, तो देखिएगा आपकी ज़िंदगी कितनी सहल आसान हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा, तो दूसरी चीज़ है धोखाधड़ी, गद्दारी, कि जो ये भी जो है ना, ये हम लोगों में इस कदर ज़्यादा है। कहीं नाप तोल में कमी, कहीं कोई कपड़ा लेने जाओ तो उसकी कटिंग में कमी, कहीं कुछ छोटी से छोटी चीज़ में जो है उसमें भी इन्होंने इस कदर धोखाधड़ी से काम लिया हुआ है कि आप यकीन करें कि बरकत नहीं रहती। फिर ये गद्दारी ही तो है जिसने हमें कहीं का नहीं छोड़ा है। आइए सब मिलकर दुआ करते हैं कि या अल्लाह, इन तमाम बुराइयों से हम तमाम उम्मत मुसलमा का जो है पीछा छुड़वा दे। आमीन तुम आमीन। हम तमाम इन बुराइयों से पाक तर हो जाएं, पाक तरीन हो जाएं। प्लीज़ सब मिलकर आमीन कहिए। अल्लाह किसी की भी दुआ कबूल कर सकता है। अच्छा, तो डियर लिसनर्स, एक ये वहम कि हम अपने अंदर वहम पाल लेते हैं और
غلط گمان جو ہیں وہ لوگوں کے بارے میں کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ کوئی ہمیں ایکٹیویٹی کسی کی تھوڑی سی نظر آ گئی نا تو ہم سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ اچھا یہ اس نے اس لیے کیا ہوگا، اسی وجہ سے کیا ہوگا، چاہے اس کی بیچارے کی کوئی انٹینشن ہی نہ ہو، اس کو کچھ پتہ ہی نہ ہو۔ خدارا ان غلط قسم کے وہموں اور بدگمانیوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ جیسے میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ حال ہی میں میری فرینڈ نے مجھ سے بات شیئر کی کہ ان کی جو مدر ان لا تھی وہ بیمار تھیں کافی نا، تو وہ اپنے بچوں کو ان کے روم میں نہیں جانے دیتی تھی کہ ظاہر سی بات ہے بچے شور کرتے ہیں، تنگ کرتے ہیں، کہ وہ ان کے ریسٹ کے لیے کرتی تھی یہ سب، تو وہ یہ سوچتی تھی کہ وہ اس لیے نہیں آنے دیتی کہ کہیں اس کے بچوں کو جو ہے وہ بیماری نہ لگ جائے۔ تو اللہ ہم سب کو ان تمام بدگمانیوں سے بچائے اور غلط فہموں سے بھی دور رکھے، آمین۔ اور ڈیئر لسنر، سب سے بڑی چیز جو ہے وہ اللہ پر توکل ہے، کہ اللہ پر توکل بھروسہ اگر آپ کا مضبوط ہے نا تو دنیا کی کوئی شے جو ہے وہ آپ کو اچھائی کے رستوں پر چلنے سے نہیں ہٹا سکتی۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری ایمان کی کمزوریوں کو دور فرمائے اور اللہ پر توکل ہمیشہ ہمارا قائم و دائم رکھے اور ہمیں ہمیشہ سیدھے رستوں پر چلنے کی توفیق عطا کرے، اور ان تمام برائیوں سے جن کا میں نے ذکر کیا اور جن کا میں نے ذکر نہیں کیا ان تمام سے ہم تمام امت مسلمہ کو بچائے اور خوش رہنے کی اور دوسروں سے اچھے طریقے سے ملنے کی، پیش آنے کی اور ہدایت کے رستوں پر رواں دواں رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اچھا، تو ہمارے جو ہے سفر کا اختتام ہو رہا تھا، تو ہم جو تھے اپنے گھر کی طرف واپسی جا رہے تھے، اپنے شہر کی طرف رواں دواں تھے، اور سن سیٹ پیارا سا سین آپ نے دیکھا ہوگا، قدرت کے نظارے دیکھے ہوں گے، اور یہ رات کا ٹائم ہو گیا تھا یہاں پر، اور ہم نے تھوڑی سی ریفریشمنٹ لی تھی ریسٹ ایریا میں جا کے، اور پھر ہم نے اپنا سفر پھر سے کنٹینیو کیا، اور پھر لمبی قطاریں تھیں بھائی، تو کیونکہ تب جو تھے وہ چھٹیوں کے دن چل رہے تھے، اور تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے جو ہیں وہ ہمیں ٹول پلازے پہ ہی لگ گئے کہ اتنی لمبی لائن تھی گاڑیوں کی۔ خیر اس کے باوجود ہم خیر خیریت سے گھر پہنچ ہی گئے۔ وہ انگلش کا پروورب تو شاید آپ سب میں سے کسی نے سنا ہی ہوگا کہ ٹریول لائٹ اف یو مسٹ، لیکن بھائی ہمارا تو ٹریول بالکل بھی لائٹ نہیں تھا، ہمارے پاس بہت زیادہ سامان تھا اور بچوں نے بھی خاصا تنگ کیا۔ اس موقع پر میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ ہمارے یہ 2 گھنٹے جو تھے وہ 12 گھنٹوں کے برابر لگ رہے تھے کہ بچوں نے اتنا تنگ کیا۔ یہ شکر ہے کہ ریسٹ ایریا سے ہم نے کچھ سامان بچوں کے لیے لے لیا تھا جس سے کہ وہ ہمیں مزید تنگ نہ کریں۔ دوسری بات یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ موبائل میں ان کو پوائمس وغیرہ وہ لگا کر دے دی جس سے انہوں نے ہمیں زیادہ تنگ نہیں کیا، ہم بخیر و عافیت اپنے منزل کو پہنچ گئے۔ کے ساتھ ہی آپ سب کو میرا سلام، دعائیں، اپنا بہت خیال رکھیے، فی امان اللہ، السلام علیکم۔